बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दोस्तों, आज बूट स्ट्रैप पे हम काम करेंगे। मैं आपको HTML कोडिंग नहीं बताऊंगा लाइव करके, कुछ ऑफ कोर्स जितना हो सकेगा, लेकिन बूट स्ट्रैप के बारे में और उसकी बेसिक्स और उसके यूजेज और उसकी इम्पोर्टेंस और उसको हम कैसे कर सकते हैं, आज थोड़ा इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। बूट स्ट्रैप एक फ्रेमवर्क है। फ्रेमवर्क से मुराद ये कि एक ऐसा बनाया बनाया स्ट्रक्चर है, ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर काफ़ी चीज़ें, तकरीबन काफ़ी चीज़ें बिल्टन है, बनी बनाई हैं। जिस तरह फॉर एग्जांपल हम लोग ड्रीम वेवर पे आते हैं, इसके अंदर जैसे फाइल में गए, सेव कर दिया, ये गए, ये कर दिया। या अगर आप MS वर्ड चलाते हैं, MS वर्ड के अंदर आपने बनी बनाई कमांड्स होती है, कंट्रोल एस किया तो सेव हो गया। और जान, ये मेरा अपना एक व्यू है जो कि गलत भी हो सकता है, जिसको बूट स्ट्रैप को मैं इस तरह लेता हूँ। तो अब हम जब HTML पे काम कर रहे होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमें उस पर खुद काम करना पड़ता है। उसकी क्लासेस होती है। क्लासेस से मुराद उसकी HTML क्लासेस, सही है, जो उसकी CSS फाइल होती है। बूट स्ट्रैप ने क्या किया कि बहुत सारे क्लासेस जो उसको पता है कि इनको ज़रूरत पड़ेगी यूज़र्स को, डिज़ाइनर को, डेवलपर्स को, इन्होंने पहले से बना के रख दी। सही है। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात ये है कि एक कंपनी है, उसका नाम है, एक कंपनी कह लें आपके नॉर्मलाइज नॉर्मलाइज CSS। सही है। नॉर्मलाइज CSS एक CSS हुआ करती थी या हुआ करती है, जिसके अंदर उन्होंने काफ़ी चीज़ें रेडीमेड करके रखी ताकि यूज़र्स को कोई प्रॉब्लम ना हो। इन्होंने क्या किया, इन्होंने बूट स्ट्रैप ने इसके साथ मिल के एक ऐसी CSS तैयार कर दी। सही है। ये सारा CSS का गेम है, यानी कैसेडाइल स्टाइल शीट। सही है। तो बूट स्ट्रैप के ज़रिए से हम पूरी की पूरी एक वेबसाइट बना सकते हैं यूजिंग इट्स CSS HTML ऑफ कोर्स। अच्छा, इसमें एक बात बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि ये ज़रूरी है कि आपको HTML का बेसिक आता हो। अगर आपको HTML का बेसिक नहीं आता तो अपना आप टाइम ज़ाया करेंगे मेरे साथ ये वीडियो देख के। अब मैं आपको एक बेसिक, जो अमूमन अगर आप मेरी वीडियो से पहले किसी और वीडियो में जा चुके हैं तो ज़रूर उन्होंने बताया होगा कि जी हाउ कैन यू इंस्टॉल डाउनलोड द बूट स्ट्रैप। तो मैं एक सिंपल तरीके से बूट स्ट्रैप को डाउनलोड करता हूँ। एक ये दूसरा है, ये तीसरा चला, ये तीन इसने हमें दिया है। ये क्या है? नॉर्मल बूट स्ट्रैप। ये क्या है? ये डॉक्यूमेंट्स के साथ है। इट्स नॉट नेसेसरी। इस पे सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि आप यहाँ भी देख सकते हैं। आप इसको करना चाहें इसको कर लें। सास जो है ये एक तीसरी टेक्नोलॉजी है, दूसरी टेक्नोलॉजी है, जिसके अंदर इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को और भी इन शॉर्ट कर दिया है। और मुझे इस सास के मुतालिक ज़्यादा पता नहीं है, तो बेहतर ये है कि हम उस पर काम करें जिसका हमें, जो हमें, जो आज का टॉपिक है। प्लस ये कि वो बंदे जो कि फ्रंट एंड डेवलपर बनना चाह रहे हैं, उनके लिए दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, उनको डिज़ाइनिंग आनी चाहिए, उनको बेहतरीन किस्म का यूज़र इंटरफेस, यूज़र एक्सपीरियंस होना चाहिए। और साथ साथ फ्रंट एंड डेवलपर के साथ ये भी ज़रूरी है कि फ्रंट पे जो ये चीज़ हम देख रहे हैं, कोई भी डिज़ाइन हो, चाहे ये हो चाहे ये हो, सही है, कोई भी डिज़ाइन हो, उसकी डिज़ाइन उसको आती हो, प्लस वो कोडिंग भी जानता हो। फ्रंट के अंदर जो कोडिंग है जो हमें सामने दिख रही है, वो एक फ्रंट एंड डेवलपर करके उसको देता है। एक्सक्यूज़ मी। और उसके बाद फिर जो बैकएंड का डेवलपर होता है वो अ, उसके ऊपर काम करता है मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी के थ्रू। PHP या हो गया, या ASP.NET हो गया, या जो भी उस पर काम कर रहा है, एंगुलर हो गया। सही है। अब हमें देखें, काफ़ी चीज़ें इसने खुद बता दी हैं
बूट स्ट्रैप डाउनलोड करने का आसान तरीका, आप डाउनलोड को क्लिक करें, ओके। और मैंने यहाँ पर एक बूट स्ट्रैप प्रैक्टिस के नाम से न्यू प्रैक्टिस, इसको मैं सेव कर लेता हूँ, सही है। और इसको मैं कर देता हूँ जनाब डिलीट, या एक मिनट, प्रैक्टिस प्रैक्टिस न्यू 01, ओके, याद रखिएगा। इसको मैं यहाँ सेव कर रहा हूँ। सेव करने के बाद मैं यहाँ आया और ऑफ कोर्स मैंने इसको स्टेप किया। अब मुझे इसकी बूट स्ट्रैप की ज़रूरत नहीं है इंशाल्लाह। अब मैंने यहाँ पर इसको डबल क्लिक किया, इसको डबल क्लिक किया, कट कर दिया, कंट्रोल एक्स से कट किया, फिर यहाँ आया मैं, यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, सही है। और मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब देखें हमारे पास ये प्रैक्टिस न्यू 01 के नाम से ये एक फोल्डर या एक पाथ बन गया है। अब इसके अंदर हमें CSS की फ़ाइल डालनी है। आज की वीडियो का मकसद ये है कि वो लोग जो बूट स्ट्रैप को सीखने के लिए मुख्तलिफ़ वीडियोस देखते हैं या मुख्तलिफ़ रिसोर्सेज तलाश करते हैं, अच्छी बात है, गुड, अच्छी बात है, होना चाहिए। लेकिन मेरा उनको मशवरा ये है कि मैक्सिमम हम लोग जो क्लासेस यूज़ करें, जो चीज़ें यूज़ करें, वो बूट स्ट्रैप की अपनी हो। मैं आपको इसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं कंपोनेंट्स के अंदर जाता हूँ। कंपोनेंट्स से मुराद ये जो चीज़ें बनी हुई, एलिमेंट्स बने हुए, मैं उस पर जा रहा हूँ। मैं इसको नीचे कर रहा हूँ, नीचे कर रहा हूँ, सही है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। इसमें लिखा हुआ है लुक आई एम इन आ लार्ज वेल। लेकिन मैं आपको एक और, इससे पहले कि हम इस पर काम करें, इसके एलिमेंट्स पे या बूट स्ट्रैप पे काम करें, हमें सबसे पहले बूट स्ट्रैप का एक स्ट्रक्चर या एक ढांचा हमें खड़ा करना पड़ेगा ताकि हम उस पर प्रैक्टिस कर सकें। यूँ समझें कि जब तक आप विंडोज़ इंस्टॉल नहीं करेंगे, आप कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर ही नहीं सकते। सिमिलरली जब तक आप इसका बेसिक टेम्पलेट या बेसिक स्ट्रक्चर इसमें नहीं लगाएंगे, तब तक आप कि ये सारे जितनी भी चीज़ें हैं ये ये फजूल है, सही है। मैं यहाँ जाता हूँ। सबसे पहले मैं एक बेसिक ढूंढने की कोशिश करता हूँ कि जी इसका बेसिक क्या है। मुझे ये खुद ही बता देगा। बेसिक टेम्पलेट के नाम से इन्होंने यहाँ गेटिंग स्टार्ट के अंदर रखा है, सही है। ये देखें बेसिक टेम्पलेट। ये बेसिक टेम्पलेट आप कॉपी करें, या तो आप यहाँ से कॉपी कर लें, ये कॉपी हो गया। और यहाँ पर आके मैं इसको बंद कर रहा हूँ और मैं डीमेवर को बंद ही कर रहा हूँ। डीमेवर मैं यहाँ पर आके सॉरी, यहाँ आके मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल फॉर नाउ इट्स सपोज टू इट शुड बी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। इसका नाम मैं रखता हूँ जनाब फॉर एग्ज़ाम्पल प्रैक्टिस न्यू 01 HTML। मैंने इसको चेंज कर दिया, इसके पाथ को। अब मैंने इसको सॉरी, मैं इसको अंडू कर रहा हूँ, सही है। मैं इसको डबल क्लिक किया और जो कॉपी किया आपके सामने, मैंने नोट पैड के अंदर इसको पेस्ट कर दिया। लेकिन इसकी हालत देखें, जब मैंने पेस्ट किया कुछ पल्ले नहीं पड़ा, कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या है। तो मेरा ये मशवरा है कि आप मुख्तलिफ़ किस्म के HTML एडिटर हैं, आप वहाँ पर जाके इसको आप कर सकते हैं कॉपी पेस्ट। लेकिन सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं इसको यहाँ सेव कर रहा हूँ। इसको मैंने सेव किया, इसको मैंने रख दिया। अब मैंने रखा इसका नाम बूट स्ट्रैप प्रैक्टिस न्यू 01, ओके। एक्सटेंशन इसका TXT हटा के HTML कर दिया मैंने। अब जब मैं इसको डबल क्लिक करूँगा तो हेलो वर्ल्ड आएगा, सिर्फ हेलो वर्ल्ड। हेलो वर्ल्ड इसलिए आएगा कि अगर आप इसकी कोडिंग देखें तो इसमें एक ही चीज़ इसने डाली हुई है, हेलो वर्ल्ड टाइटल के नाम से, सॉरी यहाँ पे, सही है। अब
یہ اسٹرکچر ہمیں کھڑا کرنا ہے، اس کے بعد پھر اس کے اندر پریکٹسز کرنی ہے مختلف قسم کی. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم یا بھی بول دیتا ہوں کہ یا تو آپ ایچ ٹی ایم ایل جو سی ایس ایس ہے، سی ایس ایس آپ خود بناتے ہیں، کسٹم سی ایس ایس جس کو کہتے ہیں، یا اس کی بنے بنائے لے. تو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، بوٹ اسٹریپ انسٹال کر لیا. اب انسٹال کرنے کے بعد بجائے یہ کہ بوٹ اسٹریپ کی اپنی بنی بنائی جو سی ایس ایس ہے، جو کمپوننٹس ہیں اس کو یوز کریں، وہ ایچ ٹی ایم ایل کو یوز کرتے ہیں. تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ بھائی بالکل کرو. تو پھر بوٹ اسٹریپ کا فائدہ کیا ہوا؟ یعنی آپ بوٹ اسٹریپ کی اتنی ساری سی ایس ایس کی فائلیں آپ رکھ رہے ہو لیکن یوز کر ہی نہیں رہے. تو یوز کرنی ہے تو وہاں کرو. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. یہ مثال کے طور پہ مثال کے طور پہ ایکسکیوز می، میں آپ کو ویل ویل ہے ویلس کے مثال کے طور پہ میرے پاس مجھے یہ بنانا ہے، لک آئی ایم ان دا لارج ویل، صحیح ہے، لک آئی ایم ان ویل، مجھے یہ بنانا ہے. اب میں نے بوٹ اسٹریپ تو انسٹال کر لیا. اب مجھے ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس کا کچھ آنا چاہیے. اگر نہیں آتا میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ بیسک ایچ ٹی ایم ایل سیکھیں. اب میں جناب اس کو کیا کروں گا؟ میں سب سے پہلے ڈریم ویور کھولوں گا، صرف اس لیے کہ مجھے ایڈیٹر چاہیے. آپ چاہیں تو آج کل وہ اپنا بہت سارے ایڈیٹر ہیں جس کے تھرو آپ کام کر سکتے ہیں. آپ کی مرضی کسی بھی ایڈیٹر پہ کام کریں. آج کل جو زیادہ ان ہے وہ ہے فارگیٹنگ سم تھنگ، سب لائم ٹیکس کے نام سے ہے، SUB. یہ میرے پاس بھی ہے، اگر آپ دیکھیں یہ بہت ہی خوبصورت ہے، اس کا اسٹرکچر بہت پیارا ہے، لوگ اس کو پریفر کرتے ہیں. لیکن چونکہ میں ایک ڈیزائنر کی حیثیت سے کر رہا ہوں تو مجھے یہ ضروری ہے کہ میں ساتھ ساتھ اس کا وہ بھی دیکھوں اسٹرکچر. صحیح ہے، اور ڈیزائن بھی دیکھتا رہوں. اور مجھے اس میں مزہ نہیں آتا. مجھے ہر بندے کا اپنا ایک کرنے کی پسند ہے. تو مجھے جو پسند آتا ہے، میں ونڈوز میں گیا، فائلز میں گیا، اور میں نے یہاں پر آ کے مینیج کیا، اور میں نے نیو سائٹ کریٹ کی، اور میں نے لکھا جی بوٹ اسٹریپ پریکٹس نیو 2. اوکے. پھر میں یہاں آیا اور میں نے یہاں پر آ کے بوٹ اسٹریپ پریکٹس یا دس ون آئی گیس، یا 01، یہ آپ کے سامنے میں نے سیو کیا تھا. ٹھیک ہے، یہ میں نے اس کو سیو کر دیا. The root you have chosen inside the folder site practice new. This may cause some impression such as صحیح، نو پرابلم. ڈن کر دیا آپ نے. یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے جو میں نے کھولا تھا نوٹ پیڈ کے اندر وہ یہاں پر موجود ہے. صحیح ہے. یہ دیکھیں، یہ ہے آپ کا ایک ایچ ٹی ایم ایل کوڈنگ. اب یہ کیونکہ فریم ورک کھڑا ہو گیا آپ کے سامنے، فریم ورک ہے، اب اس کے اندر آپ مختلف کام کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو چھوٹی سی مثال دینے لگا تھا. مثال کے طور پہ یہ ہے، اب یہ مجھے کریٹ کرنا ہے. میں تھوڑی دیر کے لیے بھول جاؤں کہ یہ بوٹ اسٹریپ ہے اور میں ایک نارمل ایچ ٹی ایم ایل کوڈر کی طرح کام کروں. تو ظاہری بات ہے میں اس کو اس طرح کروں گا کہ دیکھیں میں نے اس کو بند کیا، ٹھیک ہے، سوری ڈیلیٹ کیا. اس کے بعد میں اس کو بولوں گا کہ بھائی جان کہ مجھے جو ہے ایک ڈیو بنا دیں. صحیح ہے، ایک ڈیو بنائیں، ڈیو اسٹائل بیک گراؤنڈ کلر، مثال کے طور پہ دیتے ہیں آپ، بلکہ یہاں سے آپ کوئی بھی سلیکٹ کر لیں اچھی سی بیک گراؤنڈ. اوکے، یہ کر دیا، کوئی بات نہیں. اچھا جی، بیک گراؤنڈ کلر دس، اور بارڈر ریڈیس
रेडियस, चारों तरफ से रेडियस 4 पिक्सल हो, और बॉर्डर कलर आप दे दें, आप कोई भी कलर दे दें, यही दे दें बोले, ये हो। ओके, और जनाब ये आपने दे दिया, फिर आपने इसको क्लोज कर दिया। अब इसके अंदर आप कह रहे हो कि जी एक आपने पी डाला, यानी पैराग्राफ डाला, इसमें आपने लिखा यही लफ्ज़ के लुक आई एम इन वेल। ठीक है, अब मैं इसको ज़रा चेक करूँ ये क्या सूरत हाल है। ये देख रहे हैं आप, ये इस तरह ही इसमें मसला ये है कि मैं इसको रिफ क्लास कंटेनर के सही है, और उसके बाद ये देखें, अब ये देखें मैंने, एक्सक्यूज मी, मैंने तकरीबन ये वही कर दिया जो यहाँ पर मौजूद है। आप देखें कंपोनेंट्स के अंदर लुक आई एम लार्ज वेल, तो देखें मैंने इसको सेम चीज़ कर दिया है। ये देखें, देखें अब फ़र्क सिर्फ ये है कि ये सेंटर में नहीं है, तो सेंटर करने के लिए ऑफ कोर्स मैं इसमें जो हमारा पुराना तरीका है हालांकि इसने पैडिंग दे दी है, लेकिन मैं इसमें पी में आऊँगा, यानी पैराग्राफ में इसको स्टाइल करूँगा। इसमें हम क्लासेस बाद में डाल सकते हैं, मार्जिन टॉप 10 पिक्सल मार्जिन दे रहा है, उसको पैडिंग, थोड़ा सा नीचे आया ये आपके सामने, सही सेंटर कर रहा है। फ़र्क ये कि इसमें इन्होंने लकीर डाली है,
ہمیں بھی ڈالی لیکن وہ نظر اس لیے نہیں آ رہی کہ اس میں ضم ہو گئی ہے، مرج ہو گئی ہے. بارڈر کلر یس، ہم اس کو ریڈ کر دیتے ہیں. دیکھیں آپ تو میرے خیال میں اب اس کی ضرورت نہیں ہے. اوپس. اب آپ نے دیکھا کہ مجھے صرف یہ ویل بنانے میں کتنی مشقت ہوئی. اب وہ چونکہ بوٹ اسٹریپ انسٹال ہے، اگر آپ کسی کلائنٹ کو ڈیولپر کو دیں گے تو وہ تو خوش ہوگا کہ جی واہ یہ تو بہت اچھا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر آلریڈی ہمارے اس سی ایس ایس میں، بوٹ اسٹریپ میں آلریڈی موجود ہے، تو مجھے اتنی خواری کی ضرورت ہی کیا ہے، اتنی پریشانی کی ضرورت ہی کیا ہے. میں یہاں پر آیا، میں نے کاپی کیا، صحیح ہے، اور میں نے یہاں پہ، صحیح ہے، دوسری میں نے ایک ڈب بنائی اور میں نے یہاں پر یہ ضرور لکھ دیا اس میں ایچ ٹی ایم ایل دس از اوریجنل بوٹ اسٹریپ کلاس. اوکے، تاکہ مجھے بتاؤ. اب یہ اس کے ساتھ چپک گیا ہے. اب چپک گیا ہے تو ظاہری بات ہے مجھے تھوڑا سا اس کے اندر تھوڑا سا خواری کرنی پڑے گی کہ یہ جو ڈیو ہے اس کے اندر مجھے یہ کہنا پڑے گا اس کو کہ بھائی جان مارجن باٹم آپ مجھے دیں تقریباً 20 پکسل کا، تاکہ مجھے جگہ ملے. یہ مجھے جگہ مل گئی. اب یہاں پر دیکھیں گے انہوں نے ٹیکسٹ ڈال دیا، جو بھی آپ ٹیکسٹ ڈالنا چاہیں. ہائے دس از امتیاز احمد قاضی. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ کرنا زیادہ بہتر ہے یا یہ کرنا؟ آف کورس یہ کرنا. ایک صرف کلاس لگی ہے ویل کی اور اس نے خود دے دیے سب کچھ. اب اس ویل کی کلاس کو اگر چینج کرنا ہے تو پھر ہم اس کی کلاس کے اندر جا کے یہ چیک کریں گے کہ بھائی اس میں کون سی ایسی چیز ہے کہ جو، اب یہ تو یہ والی من کھل گئی، مجھے من نہیں کھولنی، بلکہ میں اس کو بند کر رہا ہوں. مجھے یہاں پر آ کے مین سے مراد منیمم. اب میں یہاں آؤں گا، صحیح ہے، اسپلٹ کروں گا اور میں ویل کی، یہ رہا جی ویل. انہوں نے ہائڈ کر دیے منیمم ہائٹ 20 پکسل، پیڈنگ دس، مارجن باٹم دس، بیک گراؤنڈ کا دس، بارڈر وہی چیزیں جو میں نے کی تھی وہ انہوں نے آلریڈی کی ہوئی ہیں. تو اب وہ کلائنٹ کہتا ہے کہ جی اس میں آپ کو کچھ چینجنگ کرنی ہے تو آپ اس کو کاپی کر کے، مثال کاپی کیا آپ نے، اور کاپی کرنے کے بعد آپ نے نیچے کہیں جا کے یہاں پہ آپ نے کوڈ بنایا، لکھا یس. اوکے، لیکن اس سے کام ہوگا نہیں. ایکسکیوز میں نے کرا کہ میں نے اس کو ایک ایکسکیوز میں نے اس کو بند کیا. میں نے ایک فائل سیوز کیا، میں یہاں آیا، صحیح ہے، اور میں دوبارہ یہاں گیا اس کو تاکہ پکڑوں. میں ویل ہے یہاں پر، میں
ویل کی کلاسز کے اندر آ گیا. میں نے اس کو کاپی کیا. کاپی کرنے کے بعد کنٹرول این سے نیو فائل کریٹ کی. میں نے کہا جی سی ایس ایس اسٹارٹ کریں آپ. اس نے کہا اوکے. میں نے سی ایس ایس بنا لی. آپ چاہیں تو سمپل نوٹ پیڈ کے اندر بنا سکتے ہیں. میں نے اس کا ویل رکھا ہے. اس کا نام, اس کو میں نے سیو کیا. اس کا میں نے نام رکھا جی کسٹم سی ایس ایس. چلیے میں نے اس کا نام رکھا کسٹم سی ایس ایس. کسٹم ڈاٹ سی ایس ایس ہوگی. اب مجھے یہاں پہ اس سی ایس ایس کو لانا پڑے گا, لیکن اس کا بہت آسان طریقہ یہ ہے. یہاں آئیں آپ اور فائل میں جائیں اور سی ایس ایس لائبریری ہے, سوری یہ ہے, اس میں سی ایس ایس ہے, اس کے اندر یہ کسٹم ہے. اٹھایا اور اٹھا کے آپ نے یہاں رکھ دیا. صحیح ہے. آپ نے یہاں رکھ دیا. اوکے. اب یہ جو کسٹم سی ایس ایس ہے اس پہ جو آپ کام کریں گے یہ ہے کہ جہاں پر اس نے کہا ہے کہ جی بیک گراؤنڈ کلر یہ ہے. ٹھیک ہے, بیک گراؤنڈ کلر اس نے یہ دیا ہے. میں نے اس کا بیک گراؤنڈ کلر چینج کیا اور میں نے اس کو کر دیا ریڈ. سمپل. میں جب یہاں آؤں گا تو یہ ریڈ ہو جائے گا. صحیح ہے. کیونکہ میں نے ڈائریکٹ ویل کو چھیڑا ہے, لیکن چھیڑا کہاں ہے, بوٹ اسٹیپ میں نہیں, کسٹم بنا کے. وہ وہاں پر اپنی جگہ سیف ہے. صحیح ہے. تو اس طرح یہ ہم نے کیا. اب آپ خود یہاں پر جو اس کے کمپوننٹس ہیں ڈفرینٹ, اس میں خود دیکھ سکتے ہیں لیبلز کیا چیز ہے یا پیجینیشن کیا ہے. اب آپ کوئی بھی اپنا کوئی بھی ایک ٹیمپلیٹ کھولیں. فار ایگزامپل آپ چلے جائیں تھیم فارسٹ میں. ٹھیک ہے. اب یہاں آپ لکھتے ہیں مثال کے طور پہ کوئی بھی لکھ دیں, کچھ پاپولر آئٹم لکھ دیں. اب اس میں مختلف یہ دکھا رہا ہے ہمیں. صحیح جی. اب ہم چلتے ہیں مثال کے طور پہ برش کے نام سے ایک جو بنا ہوا ہے. صحیح ہے. اب ہم اس کو لائف بھی دیکھتے ہیں. اس کو ہم ریموو کرتے ہیں. اوکے. اب ہمیں یہ نظر آیا. ٹھیک ہے. چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے. کوئی بھی کھول لیں. ٹھیک ہے. اب اس کو دیکھ کے بندہ گھبراتا ہے, یہ کیسے بنایا ہوگا. یہ سب کچھ چیزیں موجود ہیں. ٹھیک ہے. وہ دیکھیں دھیرے دھیرے آ رہی ہے. ایکسکیوز می. یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو دیکھ کے گھبرا جائیں یار یہ کیسا بنا ہوگا. ایوری تھنگ از دیئر. صرف اس کو کسٹمائز کیا گیا ہے. اب ہو سکتا ہے انہوں نے ایک پری میڈ کیوری لگائی ہو جس کے ذریعے سے یہ موومنٹ ہو رہی ہے. ہم اس کی طرف نہیں چلتے کہ انہوں نے اس کی موومنٹ میں بھی نہیں کریں گے. ہم اگر یعنی میرے پاس ٹائم ہے تو میں آپ کو یہ بتاؤں, مجھے دل چاہے گا کہ یہ کیسے بنا. صحیح ہے. میں اس پہ کام یہ کرتا ہوں.
بوٹ اسٹیپ میں بنا ہی نہیں ہے یہ. بوٹ اسٹیپ میں بنایا. صحیح ہے, سمجھ گیا میں. فل ویٹ کا یہ. یہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا, امیج جل رہی ہے اور یوں ہو رہی ہے, اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے جو امیج ڈالی ہے اس کی ایک پراپرٹی ہے جس کے ذریعے سے امیج اپنی جگہ رہتی ہے, موو نہیں ہوتی ہے, اور ٹیکسٹ موو ہوتا ہے. اس کو دکھا دیتا ہوں مثال کے طور پر.
तो आपने देखा कि ये इस सिंपल मैंने इसमें एक CSS में एक कमांड डाली, इसको मैंने कर दिया फिक्स। लेकिन इसमें एक चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही। रिपीट बैकग्राउंड, रिपीट नो रिपीट। ओके, अब ये रिपीट नहीं होगी, इतनी ही रहेगी, लेकिन ये हिलेगी नहीं। तो या तो आपकी इमेज का साइज़ बहुत बड़ा हो, सही है, ये 450 जो भी है। अरे मैं इसको रिपीट को ऑफ कर रहा हूँ। मैं आपको सिर्फ समझा रहा था। ऑफकोर्स जब मैं इसकी डेप्थ में जाऊँगा तो प्रॉपर तरीके से काम करूँगा। अभी तो मैं आपको समझा रहा था। अब जब मैं इसके ऊपर काम करूँगा तो मैं बजाय ये कि HTML जो मैंने यूज़ किए, मैं यहाँ देखूँगा कि यहाँ पर हम किस तरह एक इमेज को इनपुट, एक्सक्यूज मी, बेसिक एग्जांपल रिस्पॉन्सिव इमेज इसमें इस तरह दी हुई है इन्होंने, इमेज डिस्पोज बला बला बला, फ्रेम दिस, आई फ्रेम दिस, सही है। अच्छा जी, थंबनेल इज दिस, डिफ़ॉल्ट एग्जांपल इज दिस, कस्टम कंटेंट इज दिस, बारकोड, बटन ग्रुप्स, इनपुट ग्रुप्स, ये सब समझना है हमें, ग्लिफ आइकॉन। और अगर मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो आई कैन राइट लाइक दिस के मैं इस पर ये लिखूँगा, देखें, हाउ कैन आई मेक बैकग्राउंड इमेज इन बूटस्ट्रैप 3.0। ओके, तो मुझे इसमें जिस बूटस्ट्रैप 3 मुझे इन्होंने ये बता दिया कि जी ये इसका क्वेश्चन है, इसको इसने कोई ना कोई आंसर तो उसको दिया होगा किसी ने, इसने एक्सेप्ट किया नहीं किया, आई डोंट नो, बट देयर इज़ अ थिंग। इसने ये HTML यूज़ की, रो BG में सोच बना बला बला, ऑल्टर होम पेज, डिव टैग, बैकग्राउंड, रिपीट नो रिपीट, बैकग्राउंड पोजीशन सेंटर, सेंटर डॉक्यूमेंट फिक्स्ड, वेबकिट बला बला बला, कवर, background is you need to read or use bit more about difference between this and that। ये देखें, इन्होंने BG background this, background repeat no repeat, background position top, background size content, height 5 pixels। ओके, ये इन्होंने BG दी है। ओके, और उसके बाद फिर यहाँ पर इन्होंने ये सब कुछ दिया है। मैं करूँगा ये कि मैंने उठाया और मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे आके मैंने बड़ी चालाकी के साथ, बल्कि मैं इसको यहाँ ये कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी किया और मैंने इसको पेस्ट कर दिया। यहाँ मैं आया और यहाँ आने के बाद जो मेरा ये है इसको मैंने BG के नाम से सेव कर दिया। सही है, देख रहे हैं आप, BG के नाम से सेव हो गया। अब इसके अंदर ये सारी चीज़ें आ गई हैं। ओके, और अगर मैं चाहूँ तो इसको एक काम और कर सकता हूँ, कंटेन, नहीं सॉरी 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 सॉरी, माय मिस्टेक माय मिस्टेक माय मिस्टेक। मैं इसको थोड़ी देर के लिए इसको अप्लाई HTML, और इसका जो लास्ट वाला है इसको भी अप्लाई HTML, HTML div, I don't know why it's okay, I got it। ओके, और इसमें BG की कमांड मैंने लगा दी। अभी पूरा कंटेनर जो है ना वो ऐसा होगा इसके साथ ही। ओके, हाइट विथ 2500। ओके,
देखें आप, मैंने कंटेनर जो है वो, तो मैंने इसको बंद कर दिया। अब मुझे पता है कि भी और नीचे वाले डिव को मैंने ओके देखें, ये इसने कुछ ना कुछ गड़बड़। बहरहाल जाहिर बात है, जब हम इस पर काम करेंगे तो काफ़ी चीज़ें समझ में आती है, काफ़ी चीज़ें हिट एंड ट्राई से बंदा सीखता है। लेकिन मैंने आपको बेसिक इसका समझा दिया है। आप कोशिश करें कि इसका स्ट्रक्चर जो मैंने आपको बताया कि एक कस्टम अपना जो डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट है उसमें आप कॉपी करें इसको, और फिर इसके मुख्तलिफ़ कंपोनेंट्स के साथ आप प्ले करें, खेलें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ज़रूर एक पूरी कंप्लीट PhD टू एक्सक्यूज़ मी कंप्लीट PhD टू बूट स्ट्रैप मैं आपको बताऊंगा, जिसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी और मुझे भी सीखने का मौका मिलेगा। थैंक यू, बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।